السلام علیکم۔ آج کی ویڈیو میں آپ کے لیے لایا ہوں ایسے دلچسپ سوالات جن کا جواب صرف جین لوگ ہی دے پاتے ہیں، لیکن دیکھتے ہیں آپ ان میں سے ایک ہیں یا نہیں۔ آخر تک ویڈیو دیکھیں کیونکہ کچھ سوالات کے جواب آپ کو بھی حیران کر دیں گے۔ تو چلتے ہیں ویڈیو کی طرف۔ سوال: قرآن کریم کا وہ حصہ جو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے کسی پر نازل نہیں ہوا وہ کون سا ہے؟ جواب: قرآن کریم کا وہ حصہ جو دوسرے کسی نبی پر نازل نہیں ہوا یہ ہے سورۃ فاتحہ، آیت الکرسی، سورہ بقرہ کا آخری حصہ، رکوع۔ یہ تینوں حصے عرش کے خزانے میں سے نازل ہوئے۔ سوال: حمیت اسلام کے تحت سب سے پہلا قتل کس کا ہوا؟ جواب: ابو غفلہ یہودی کا۔ سوال: کتے کے اندر کون سی ایسی صفت ہے جو مریدین میں پائی جاتی ہے؟ جواب: کتا اپنے مالک کو کبھی نہیں چھوڑتا جو پکے سچے مریدین کی علامت میں سے ہے۔ سوال: کس فقیہ کو مصر میں علم حدیث کی تعلیم کے لیے روانہ کیا؟ حضرت نافع کو۔ سوال: کس جگہ پر آدھی رات کو بھی سورج چمکتا ہے؟ جواب: ناروے میں آدھی رات کو بھی سورج چمکتا ہے۔ سوال: کون سی چیز اللہ تعالیٰ کا تہ بند ہے اور کون سی چیز اللہ کی چادر ہے؟ جواب: رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے عزت میرا تہ بند ہے اور کبریائی میری چادر ہے۔ جو شخص ان دو میں سے کسی کو مجھ سے چھینے گا میں اسے عذاب میں مبتلا کر دوں گا۔ سوال: وہ کون سی چیز ہے جسے خشکی پر نہیں کھا سکتے، اس کو کھانے کے لیے پانی میں جانا پڑتا ہے؟ جواب: غوطہ۔ خشکی پر نہیں کھا سکتے، اس کو کھانے کے لیے پانی میں جانا پڑتا ہے۔ سوال: اگر شوہر کے انتقال پر بیوی اپنے میکے میں ہو تو وہ کہاں عدت کرے گی؟ جواب: شوہر کے انتقال پر بیوی کو جس جگہ پر اطلاع ملے گی وہیں عدت کرے گی۔ سوال: قیامت سے کتنے سال پہلے تمام مسلمانوں کی روح قبض کر لی جائے گی؟ جواب: قیامت سے 40 سال پہلے تمام مسلمانوں کی روح قبض کر لی جائے گی۔ سوال: وہ کیا چیز ہے جو میاں بیوی کا نکاح، نمازی کی نماز اور روزے دار کا روزہ ختم کر دیتی ہے؟ جواب: موت۔
सवाल, बिस्मिल्लाह के बगैर सूरत का क्या नाम है? जवाब, सूरत तौबा है। सवाल, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कितने सहाबा के साथ खैबर को रवाना हुए? जवाब, 1600 सहाबा रजी अल्लाह अन्हु रवाना हुए। सवाल, कुरान पाक की किस सूरत का पढ़ना हर नमाज में ज़रूरी है? सवाल, मस्जिद हराम और मस्जिद अक्सा का किस सूरत में आया है? जवाब, मस्जिद हराम और मस्जिद अक्सा का सूरत बनी इसराइल में आया है। सवाल, क्या औरत अपने खावंद को तलाक देने का इख्तियार रखती है? जवाब, औरत अपने खावंद को तलाक देने का इख्तियार नहीं रखती। तलाक देने का इख्तियार अल्लाह ने सिर्फ मर्द को दिया है। सवाल, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम की दावत दी तो सबसे पहले किसने मुखालफत की थी? जवाब, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम की दावत दी तो सबसे पहले अबू लहब ने मुखालफत की थी। सवाल, क्या हिंदुओं की मजहबी किताब से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशन गोई का हवाला देना दुरुस्त है? जवाब, हिंदुओं की मजहबी किताब से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशन गोई का हवाला देना दुरुस्त है। सवाल, इमामुल जलील किसका लक़ब है? जवाब, इमामुल जलील इमाम गजाली का लक़ब है। सवाल, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के कितने दिन बाद पैदा हुए? जवाब, आप हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बाद 2000 साल के इख्तिताम पर पैदा हुए। सवाल, हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु की अदालत में सबसे पहला मुकदमा कौन सा पेश हुआ? जवाब, हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु की अदालत में सबसे पहला मुकदमा उबैदुल्लाह बिन उमर का मुकदमा हरमिज़ान का कत्ल का पेश हुआ। सवाल, हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने अपना बचपन क्या करते हुए गुजारा? जवाब, हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने अपना बचपन बकरियां चराते हुए गुजारा। सवाल, वो क्या है जिसके पीने वाले को पहलवान और बहादुर कहा जाता है?
जवाब: गुस्सा पीने वाले को पहलवान और बहादुर कहा जाता है। सवाल: कबीला अंसार में सबसे पहले इस्लाम किसने कबूल किया? जवाब: कबीला अंसार में सबसे पहले इस्लाम हज़रत राफ़े बिन मालिक रज़ी अल्लाह अन्हु ने कबूल किया। सवाल: वो कौन से सहाबी हैं जिनको खाना काबा, मस्जिद नबवी और बैतुल मुक़द्दस तीनों जगह अजान देने का शर्फ हासिल हुआ? जवाब: वो सहाबी हज़रत बिलाल बिन अबी रबाह रज़ी अल्लाह अन्हु हैं जिन्होंने खाना काबा, मस्जिद नबवी और बैतुल मुक़द्दस तीनों जगह अजान दी और तीनों जगह तौहीद का ऐलान किया। सवाल: कुतुब शुमाली और कुतुब जनूबी की सिमत का तयन करने के लिए 7 तरीके बताने वाले मुसलमान का नाम क्या है? जवाब: कुतुब शुमाली और कुतुब जनूबी की सिमत का तयन करने के लिए 7 तरीके बताने वाले मुसलमान का नाम अल बैरूनी है। सवाल: हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु को किस उम्र में शहीद किया गया? जवाब: हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु को 82 साल की उम्र में शहीद किया गया। सवाल: जंग जमल किन के दरमियान लड़ी गई और क्यों लड़ी गई? जवाब: जंग जमल कसास हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु के मुतालबे के लिए लड़ी गई और हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा और हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु के दरमियान लड़ी गई। सवाल: सुन्नत और नफिल नमाज कहाँ पर पढ़ना बेहतर है? जवाब: सुन्नत और नफिल नमाज घर पर पढ़ना बेहतर है। सवाल: तूफ़ान नूह अलैहिस्सलाम कितने दिन तक जारी रहा? जवाब: तूफ़ान नूह अलैहिस्सलाम 40 दिन तक जारी रहा। सवाल: मुजरिम को फांसी पर कितनी देर के लिए लटकाया जाता है? जवाब: मुजरिम को फांसी पर तकरीबन 10 मिनट्स के लिए लटकाया जाता है। सवाल: ज़ैद बिन हारिस रज़ी अल्लाह अन्हु किस शहर से ताल्लुक़ रखते थे? जवाब: ज़ैद बिन हारिस रज़ी अल्लाह अन्हु यमन शहर से ताल्लुक़ रखते थे। सवाल: अल्लाह ताला ने कोह तूर पर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को जो पत्थर की तख्तियाँ दी थीं इन पर क्या तहरीर था? जवाब: अल्लाह ताला ने कोह तूर पर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को जो पत्थर की तख्तियाँ दी थीं इन पर तौरेत के अहकामात तहरीर थे।
सवाल, शराब पीने पर सबसे पहले किस पर सजा जारी हुई? जवाब, शराब पीने पर सबसे पहले वैश्य बिन हर पर सजा जारी हुई। सवाल, इल्म अर्जियात में मगरिब वालों की ज़बान से बाबा अर्जियात कहलाए जाने वाले मुसलमान का नाम क्या है? जवाब, इल्म अर्जियात में मगरिब वालों की ज़बान से बाबा अर्जियात कहलाए जाने वाले मुसलमान का नाम इब्न सीना है। सवाल, हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम का फ़िरौन अव्वल से क्या रिश्ता था? जवाब, नाना थे, नाम अलवान बिन सान था। सवाल, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को जिस हवारी ने गिरफ्तार कराया था इसका नाम क्या था? जवाब, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को जिस हवारी ने गिरफ्तार कराया था इसका नाम यहूदा था। सवाल, हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम को अल्लाह पाक ने कितनी उम्र में ज़िंदा अपने पास उठा लिया था? जवाब, हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम को अल्लाह पाक ने 82 साल की उम्र में ज़िंदा अपने पास उठा लिया था। सवाल, ग़ज़वा बदर के मौके पर मुसलमानों के पास कुल कितने घोड़े थे? जवाब, ग़ज़वा बदर के मौके पर मुसलमानों के पास कुल 2 घोड़े थे। सवाल, हज, उम्रा या तवाफ़ के लिए हजर अस्वद को हाथ लगाने या बोसा देने का अमल क्या कहलाता है? जवाब, हज, उम्रा या तवाफ़ के लिए हजर अस्वद को हाथ लगाना या बोसा देने का अमल इस्लाम कहलाता है। सवाल, हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु के खिलाफ किसने प्रोपेगेंडा शुरू किया था? जवाब, हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु के खिलाफ अब्दुल्ला बिन सबा ने प्रोपेगेंडा शुरू किया था। सवाल, पहला हथियार किसने बनाया था? जवाब, पहला हथियार हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम ने बनाया था। सवाल, नबी के लग़वी मायने क्या हैं? जवाब, नबी के लग़वी मायने गैब की खबर देने वाला है। सवाल, कुरान मजीद का पहला मुकम्मल नुस्खा किस खलीफा के पास था? जवाब, कुरान मजीद का पहला मुकम्मल नुस्खा खलीफा हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु के पास था।
सवाल: किस नबी को एक मछली ने अपने मुंह में डाल लिया और बाद में निकाल दिया था? जवाब: हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को एक मछली ने अपने मुंह में डाल लिया और बाद में निकाल दिया था। सवाल: हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कौम कितने बुतों की पूजा करती थी? जवाब: हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कौम 5 बुतों की पूजा करती थी। सवाल: कौन सी छोटी सूरत है जिसमें अबराहा की शिकस्त और अबाबील का जिक्र है? जवाब: सूरह फील में अबराहा की शिकस्त और अबाबील का जिक्र है। सवाल: किस जिन्नात ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की अंगूठी चुराई थी? जवाब: सहज जिन्नात ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की अंगूठी चुराई थी। सवाल: कौन से सहाबी सबसे पहले जन्नत का पानी पिएंगे? जवाब: हज़रत शुएब रज़ी अल्लाह अन्हु सबसे पहले जन्नत का पानी पिएंगे। सवाल: फ़िरौन ने जब खुदाई का दावा किया तो किस बदबख्त ने सबसे पहले फ़िरौन को सजदा किया? जवाब: फ़िरौन ने जब खुदाई का दावा किया तो बदबख्त हामान ने सबसे पहले फ़िरौन को सजदा किया। सवाल: लोगों के वो अमाल जो सज़ा और जज़ा के लायक ना हों वो किस दिन नामा अमाल से निकाले जाते हैं? जवाब: लोगों के वो अमाल जो सज़ा और जज़ा के लायक ना हों वो जुमेरात के दिन नामा अमाल से निकाले जाते हैं। सवाल: किस साहबी ने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशानी पर सजदा किया? जवाब: हज़रत अबू खुज़ैमा रज़ी अल्लाह अन्हु ने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशानी पर सजदा किया। सवाल: किस नबी की उम्मत अल्लाह ताला का अजाब देखकर ईमान ले आई थी? जवाब: हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम की उम्मत अल्लाह ताला का अजाब देखकर ईमान ले आई थी। सवाल: हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम का फ़िरौन अव्वल से क्या रिश्ता था? जवाब: नाना थे, नाम अलवान बिन सान था। सवाल: हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को जिस हवारी ने गिरफ्तार कराया था इसका नाम क्या था? जवाब: हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को जिस हवारी ने गिरफ्तार कराया था इसका नाम यहूदा था।
सवाल: हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम को अल्लाह पाक ने कितनी उम्र में जिंदा अपने पास उठा लिया था? जवाब: हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम को अल्लाह पाक ने 82 साल की उम्र में जिंदा अपने पास उठा लिया था। सवाल: वो कौन सी मछली जो ना अंडा दे सकती है ना ही तैर सकती है? जवाब: तली हुई मछली। सवाल: जंग बदर में कुरैश मक्का की फौज की क़यादत किसने की? जवाब: जंग बदर में कुरैश मक्का की फौज की क़यादत अबू जहल ने की। सवाल: पूरे हफ्ते के दिनों में अल्लाह पाक को कौन सा दिन पसंद है? जवाब: हफ्ते के तमाम दिन में जुम्मे का दिन अल्लाह पाक को पसंद है। सवाल: शहादत हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु के बाद 6 माह तक खलीफा किसको बनाया गया? जवाब: शहादत हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु के बाद 6 माह तक खलीफा हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु के साहबजादे हजरत हसन रजी अल्लाह अन्हु को बनाया गया। सवाल: हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम के बेटों की तादाद बताएं। जवाब: हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम के 12 बेटे थे। सवाल: हजरत खतीजा रजी अल्लाह अन्हा कितना अरसा हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजियत में जिंदा रहीं? जवाब: हजरत खतीजा रजी अल्लाह अन्हा तकरीबन 25 साल हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजियत में जिंदा रहीं। सवाल: हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के ज़माने में बादशाह कौन था? जवाब: हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के ज़माने में नमरूद बादशाह था। सवाल: हजरत इलियास अलैहिस्सलाम की दुआ से एक गुड़िया का मुर्दा बेटा जिंदा हो गया था, वो लड़का कौन था? जवाब: हजरत इलियास अलैहिस्सलाम की दुआ से एक गुड़िया का मुर्दा बेटा जिंदा हो गया था, वो लड़का हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम थे। सवाल: दुनिया की किस मशहूर मस्जिद में पूरे साल में सिर्फ 2 नमाजें पढ़ाई जाती हैं? जवाब: दुनिया की मशहूर निमरा मस्जिद में पूरे साल में सिर्फ 2 नमाजें पढ़ाई जाती हैं। सवाल: गज़वा बदर के लिए नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना मुनव्वरा से निकले तो रमज़ान में कितने दिन बाकी थे? जवाब:
غزوہ بدر کے لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ سے نکلے تو رمضان میں 8 دن باقی تھے۔ سوال: صحیفہ کے لفظی معنی کیا ہیں؟ جواب: صحیفہ کے لفظی معنی رسالہ ہیں۔ سوال: نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ کے علاوہ اور کون سا رکن ہے؟ جواب: نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ کے علاوہ اور کلمہ شہادت رکن ہے۔ سوال: اسلام کو پرانے دور میں کس نام سے پکارا جاتا تھا؟ جواب: اسلام کو پرانے دور میں دین ابراہیمی نام سے پکارا جاتا تھا۔ سوال: اسلام میں سب سے پہلے مردم شماری کس دور میں کروائی گئی تھی؟ جواب: حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے دور خلافت میں سب سے پہلے مردم شماری کروائی گئی تھی۔ سوال: قرآن مجید میں کتنے فرشتوں کے نام آئے ہیں؟ جواب: قرآن مجید میں 12 فرشتوں کے نام آئے ہیں۔ سوال: سورۃ کہف کے ساتھ کتنے فرشتے بھی نازل ہوئے؟ جواب: سورۃ کہف کے نزول کے ساتھ 70,000 فرشتے بھی نازل ہوئے تھے۔ سوال: حضرت ابی بکر رضی اللہ عنہ کے کس بیٹے کو حضرت علی رضی اللہ عنہ نے پالا تھا؟ جواب: حضرت ابی بکر رضی اللہ عنہ کے بیٹے محمد بن ابی بکر رضی اللہ عنہ کو حضرت علی رضی اللہ عنہ نے پالا تھا۔ سوال: چاندی سے بنایا گیا سکہ کیا کہلاتا تھا؟ جواب: چاندی سے بنایا گیا سکہ درہم کہلاتا تھا۔ سوال: کس درخت کو مبارک درخت کہا گیا ہے؟ جواب: زیتون کے درخت کو مبارک درخت کہا گیا ہے۔ سوال: کس صحابی کی حیا سے فرشتے بھی شرماتے تھے؟ جواب: حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کی حیا سے فرشتے بھی شرماتے تھے۔ سوال: قیامت کے دن حساب کتاب کے بعد جانور کہاں جائیں گے؟ جواب: قیامت کے دن حساب کتاب کے بعد جانور کو فنا کر دیا جائے گا۔
सवाल, अंदलस के साहिल पर फौज उतार कर कश्तियां जलाने का हुक्म किसने दिया? जवाब, अंदलस के साहिल पर फौज उतार कर कश्तियां जलाने का हुक्म तारिक बिन ज़ियाद ने दिया। सवाल, मजूसी कितने खुदाओं को मानते हैं? जवाब, मजूसी दो खुदाओं को मानते हैं। सवाल, मौजूदा दुनिया के इंसान किस नबी की औलाद हैं? जवाब, मौजूदा दुनिया के इंसान हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की औलाद हैं। सवाल, वो कौन सी चीज़ है जो हर किसी के पास आती है, देख कोई नहीं सकता लेकिन वो तड़पाती है? जवाब, तकलीफ, दर्द, तड़पाती है, रुलाती है। सवाल, तस्बीह फातिमा से क्या मुराद है? जवाब, 33 बार सुबहान अल्लाह, 33 बार अल्हम्दुलिल्लाह, 34 बार अल्लाह अकबर। सवाल, ऑपरेशन से कबल मरीज को बेहोश करने का तरीका मुतारिफ कराने वाले मुसलमान का नाम क्या है? जवाब, ऑपरेशन से कबल मरीज को बेहोश करने का तरीका मुतारिफ करवाने वाले मुसलमान का नाम ज़िक्री अल राज़ी है। सवाल, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को कश्ती बनानी किसने सिखाई और ये कश्ती कितने दिनों में बनाई गई? जवाब, अल्लाह ने हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम को भेजा जिन्होंने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को कश्ती बनाना सिखाई और ये कश्ती 2 साल में बनाई गई थी। सवाल, कौन सा पानी खड़े खड़े भी पी सकते हैं? जवाब, आबे ज़मज़म पानी खड़े खड़े भी पी सकते हैं। सवाल, किस नबी ने मशहूर सरदार जालूत को कत्ल कर दिया था? जवाब, हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने मशहूर सरदार जालूत को कत्ल कर दिया था। सवाल, कुरान मजीद की कुंजी किसको कहते हैं? जवाब, कुरान मजीद की कुंजी बिस्मिल्लाह को कहते हैं। सवाल, मैंने सारी उम्र जंगें लड़ी मगर अफसोस मुझे शहादत ना मिली, ये किस मुसलमान जर्नल के अल्फाज हैं? जवाब, मैंने सारी उम्र जंगें लड़ी मगर मुझे अफसोस शहादत ना मिली, ये मुसलमान जनरल हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह अन्हु के अल्फाज हैं।
سوال: حضرت علی رضی اللہ عنہ نے ولیمہ کب کیا اور اس میں کیا کھانا کھلایا؟ جواب: حضرت علی رضی اللہ عنہ نے نکاح کے دوسرے دن ولیمہ کیا جس میں جوں کی روٹی، کھجوریں، حریرہ اور پنیر کھلایا۔ سوال: کیا غیر مرد کا عورت کی آواز سننا حرام ہے؟ جواب: عورت کی آواز کا کوئی پردہ نہیں، شرعی حدود کا خیال رکھتے ہوئے بات کر سکتی ہے، البتہ عورت کی آواز میں نرمی نہ ہو، لہجہ کڑک ہونا چاہیے۔ سوال: پہلے چار خلفائے اسلام کو کس لقب سے یاد کیا جاتا ہے؟ جواب: پہلے چار خلفائے اسلام کو خلفائے راشدین کے لقب سے یاد کیا جاتا ہے۔ سوال: پہلے نبی کا نام بتائیں جو نبی ہونے کے ساتھ ساتھ بادشاہ بھی تھے۔ جواب: حضرت داؤد علیہ السلام جو نبی ہونے کے ساتھ ساتھ بادشاہ بھی تھے۔ سوال: حضرت علی رضی اللہ عنہ کے کتنے بھائی تھے؟ جواب: حضرت علی رضی اللہ عنہ کے تین بھائی تھے، حضرت طالب، حضرت جعفر طیار رضی اللہ عنہ جو کہ ایک مشہور صحابی رضی اللہ عنہ، اور عقیل۔ چاروں بھائیوں میں 10 سال کا وقفہ تھا۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ سے سب چھوٹے تھے۔ سوال: کیا ماں باپ کی بددعا سے موت آ سکتی ہے؟ جواب: والدین یا پھر کسی کی بددعا سے کبھی بھی موت نہیں آ سکتی۔ موت کا ایک وقت مقرر ہے۔ سورۃ نساء کی آیت نمبر 78 میں ہے کہ اگر تم اپنے آپ کو مضبوط قلعوں میں بھی بند کر لو تمہیں موت نے وہاں پر بھی آ کر نہیں رکے گی۔ صحیح بخاری کی حدیث نمبر 2067 میں آتا ہے کہ جو شخص چاہتا ہے اس کی عمر دراز کر دی جائے، اس کے رزق میں فراوانی ہو اور اپنے رشتہ داروں کے ساتھ حسن سلوک کرے، تو یہ سارا معاملہ بھی تقدیر میں لکھا ہوتا ہے کہ اس کی عمر 60 سال، لیکن رشتہ داروں کے ساتھ حسن سلوک اچھا کرنے پر اس کی عمر 70 سال ہو گئی۔ 60 سال کے بعد 70 سال ہونا بھی تقدیر میں لکھا۔ ایک مرتبہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا نے سرکار دو جہاں کو محبت میں فرمایا، اللہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر دراز فرمائے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم نے وقت ضائع کیا، عمر دراز نہیں ہوتی، نہ کسی کی بددعا سے موت آتی، نہ ہی کسی کی دعا سے عمر میں اضافہ ہوتا ہے، واللہ اعلم۔ سوال: معراج مصطفیٰ سے پہلے امت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم پہ کون سی نماز فرض تھی؟ جواب: معراج مصطفیٰ سے پہلے امت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم پہ 2 نمازیں فرض تھیں۔ جواب: سورۃ فاتحہ کا پڑھنا ہر نماز میں ضروری ہے۔ جواب: حضرت جابر بن رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اپنے آپ کو بددعا نہ دو، نہ اپنی اولاد کو بددعا دو، نہ اپنے خادموں کو بددعا دو، اور نہ ہی اپنے مال کو بددعا دو۔ ہو سکتا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی طرف سے وہ گھڑی ایسی ہو جس میں دعائیں قبول ہوتی ہوں اور یوں تمہاری بددعا قبول ہو جائے۔ جواب:
حضرت جابر بن رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اپنے آپ کو بدعا نہ دو، نہ اپنی اولاد کو بدعا دو، نہ اپنے خادموں کو بدعا دو، اور نہ ہی اپنے مال کو بدعا دو۔ ہو سکتا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے وہ گھڑی ایسی ہو جس میں دعائیں قبول ہوتی ہوں اور یوں تمہاری بدعا قبول ہو جائے۔ سوال: حضرت علی رضی اللہ عنہ کو کس نے کہاں شہید کیا؟ جواب: حضرت علی رضی اللہ عنہ کو ابن ملجم نے شہید کیا اور کوفہ کی جامع مسجد میں شہید کیا۔ سوال: کس پیغمبر نے پیدا ہوتے ہی اپنی نبوت کا اعلان کیا تھا؟ جواب: حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے پیدا ہوتے ہی اپنی نبوت کا اعلان کیا تھا۔ سوال: وہ کون سا پانی ہے جس کا ایک گھونٹ پینے سے دوبارہ پیاس نہیں لگے گی؟ جواب: حوض کوثر کا پانی ہے جس کا ایک گھونٹ پینے سے دوبارہ پیاس نہیں لگے گی۔ سوال: کس مسلمان انسان کا جھوٹا پینا حرام ہے؟ جواب: جو شراب پیتا ہو اس انسان کا جھوٹا پینا حرام ہے۔ سوال: حضرت ذکر علیہ السلام کی دعا کا ذکر کس صورت میں کیا گیا؟ جواب: حضرت ذکر علیہ السلام کی دعا کا ذکر سورۃ مریم میں کیا گیا۔ سوال: کس صحابی کی نماز جنازہ 70 مرتبہ پڑھی گئی؟ جواب: حمزہ بن عبد المطلب کی نماز جنازہ 70 مرتبہ پڑھی گئی۔ سوال: کس ملک کے بادشاہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا دعوت نامہ پھاڑا، اس کا نام کیا تھا؟ جواب: اس کا نام خسرو پرویز تھا۔ اگر آپ نے آج کی ویڈیو کے کم از کم آدھے سوالات کے صحیح جواب دیے تو آپ واقعی کمال کے ذہین ہیں۔ نیچے کمنٹ میں بتائیں کہ آپ نے کتنے سوالات کے صحیح جواب دیے، اور ہاں، مزید ایسے ہی دلچسپ اور اسلامی سوالات کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ بیل آئیکن ضرور دبائیں تاکہ اگلی ویڈیو سب سے پہلے آپ دیکھ سکیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔